बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। पार्टी की क़यादत अपनी जगह, बैरिस्टर गौहर अपनी जगह, उमर अय्यूब अपनी जगह, लेकिन रात गए इमरान खान साहब का रिएक्शन आ गया जी अदालती इस फैसले के बाद, और बड़ा तहलका खेज रिएक्शन है। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन को, जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़ा करने का प्लान किया गया है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने तमाम इल्ज़ामात को डिनाई कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मानने से इनकार कर दिया जी। जी, उन्होंने कहा ये फैसला ही उसमें हरकत नहीं है। उसकी कुछ डिटेल्स हैं। सड़कें ब्लॉक की गई हैं जी, इस्लामाबाद मरी वगैरह की, टायर जलाए गए हैं। मुस्लिम लीग नून की तरफ से एहतजाज किया गया सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ। लेकिन अगर ये एहतजाज पीटीआई करती तो क्या होता? जी हाँ, ये भी एक अहम सवाल जो आपके सामने रखूँगा। शेर अफजल मरवत की किस्मत का फैसला 4 अफराद करेंगे जी। जो कहा जा रहा था नहीं, वो हो गया। नोटिफिकेशन भी जारी, कमेटी भी तश्कील, बड़ा कुछ हो गया। तफसील आपके सामने रखने जा रहा हूँ। चैनल देख रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। सबसे पहले शेर अफजल मरवत साहब से शुरू कर लेते हैं जी। बैरिस्टर गौर कह रहे थे ना कि अभी तक उनकी जो बुनियादी रुकनीत है मुअत्तली के हवाले से कोई पार्टी ने अभी कोई हिदायत जारी नहीं की है। तरह बाकायदा हिदायत जारी कर दी गई, जो इमरान खान साहब का हुक्म था, और उस हिदायत के मुताबिक शेर अफजल मरवत की ऑफिशियली जो पार्टी रुकनीत है उसको मुअत्तल कर दिया गया है। ना सिर्फ मुअत्तल किया गया है, बल्कि शेर अफजल मरवत की पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी से मुतल्लिक एक अदद इंक्वायरी कमेटी भी तश्कील दे दी गई है, और ये इंक्वायरी कमेटी के तश्कील का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। ये 4 रुकनी कमेटी है, इंक्वायरी कमेटी, जो ये प्रूव करने की कोशिश करेगी कि शेर अफजल मरवत साहब गिल्टी हैं या नहीं है। उन्होंने पार्टी के जो रूल्स एंड रेगुलेशन थे उनको फॉलो किया या वायलेट किया, शो कॉज को फॉलो किया, वायलेट किया, कितनी बार माफ़ी मांगी, फिर क्या किया। उनके इंटरव्यू के इक़्तबासात जो पाकिस्तान में भी थे, जो लंदन से भी थे, जो सोशल मीडिया पे भी थे, जो ट्वीट्स थे, इन तमाम चीज़ें हैं, और इसमें सब कुछ आ जाना है। ख्वाजा आसिफ से उनकी बतौर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन मुलाकात, और फिर यह दीगर तमाम चीज़ें भी सामने आ जानी हैं। तो जो कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई है, जनाब फिरदौस शमीम नकवी साहब, जी हाँ, उसके अहम तरीन मेंबर हैं जी। रऊफ़ हसन साहब दूसरे अहम तरीन मेंबर, दाऊजान काकड़ ये तीसरे हैं, और ब्रिगेडियर मुसद्दिक मलिक, ये 4 अफराद पर मुश्तमिल जो कमेटी है, ये शेर अफजल मरवत साहब की किस्मत का फैसला करेगी। ये कमेटी डिसाइड करेगी कि शेर अफजल मरवत साहब को वार्निंग देनी है या शेर अफजल मरवत साहब को पार्टी से निकाल बाहर करना है। और मुझे ज़्यादा इम्कान लगता है कि ये नोटिफिकेशन मौसूल होने के बाद शेर अफजल मरवत साहब खुद ही मीडिया पर आकर ऐसी हरकतें करेंगे कि वो खुद ही निकल जाएंगे। जी हाँ, लेकिन फैसल वाडा का वो जुमला जहन में रखिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस फैसले से सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ, एक अदद फॉरवर्ड ब्लॉग बनेगा। तो खबरें इस हवाले से हैं, कोई कंफर्म नहीं है, लेकिन जो उड़ रही हैं खबरें वो मैं आपको बता देता हूँ। और वो खबरें ये हैं कि मुमकिनात से मुतल्लिक बात की जा रही है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो फॉरवर्ड ब्लॉग बनेगा उसकी सरबराही शेर अफजल मरवत करेंगे विद इन पार्टी। वो कर सकते हैं, क्योंकि जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का उसकी रोशनी में शेर अफजल मरवत साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा करार दिया गया है। अब देखते हैं ये ऊँट किस करवट बैठता है, और क्योंकि ताकतवर जिन्होंने ये सारी बसात बिछाई और बिल्कुल उसके उलट फैसला होगा, तो वो भी तो इतने आराम से नहीं बैठेंगे ना। उन्होंने भी तो बहुत कुछ करना है। राजा रियाज भी तो प्रोडक्शन थी ना किसी की, जहांगीर खान तरीन भी तो किसी की प्रोडक्शन थी, परवेज खटक भी तो किसी की प्रोडक्शन थी। तो ये जब सब चीज़ें ये सब हो जाती हैं, इसके अलावा जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिस जिन हालात में की, वो तो सब कुछ थे। तो ज़ाहिर बात ताकतवर भी खामोश नहीं बैठना, उन्होंने भी कोई ना कोई चीज़ तो बनानी है, तो कुछ ना कुछ तो करना है। वैसे अगर शेर अफजल मरवत साहब वाकई इस फॉरवर्ड ब्लॉक को लीड करके, जो शक उनसे मुतल्लिक है ना, वो दुरुस्त साबित हो जाएगा। उनकी हैसियत जो पाकिस्तान की सियासत में क्या होगी, वो राजा रियाज टाइप की होगी। वो इसके अलावा दीगर किसी का भी नाम ले लें, जहांगीर खान तरीन ले लें, ओन चौधरी ले लें, जो तमाम अफराद निशान इबरत बन चुके हैं इस टाइम, बल्कि गाली बन चुके हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत में, तो वो उनसे ज़्यादा उनकी क्या हैसियत हो जाएगी। तो बहरहाल लेट्स सी, देखें क्या होता है। लेकिन बहरहाल ये खबरें सारी चल रही हैं। उधर सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर इमरान खान साहब का बड़ा तगड़ा रद्द-ए-अमल है, ऑफिशियल उनके ट्विटर अकाउंट से शेयर हुआ है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी उसको रीट्वीट किया ऑफिशियल अकाउंट से। उसमें पहला मुतालबा इमरान खान साहब ने बहुत तगड़ा कर दिया। उन्होंने कहा करोड़ों वोटर्स और पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के हिमायतियों को वोट के हक से महरूम करने के जिम्मेदारों के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत फौजदारी कार्रवाई का मुतालबा कर दिया जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब ने। उनके जिसने वोट के इस हक को से महरूम किया,
ذمہ داروں کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت فوجداری کارروائی کا مطالبہ کرتے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ اس فیصلے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو یہ پلی مل گئی ہے اور زندگی بھر چلتی رہے گی. جس طرح نواز شریف صاحب پرویز مشرف صاحب کے خلاف پلی لے کے چلتے ہیں نا 1999 میں طیارہ ہائی جیکنگ اور یہ وہ سب چیزیں, تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کا یہ بیانیہ ہی اب چلے گا, کیونکہ عمر ایوب صاحب نے کہا تھا تو صرف چیف الیکشن کمیشنر کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی ہونی چاہیے. عمران خان صاحب تو کہہ رہے ہیں سب کا, اور ان سب میں نہ جانے کون کون ہے. تو بہرحال خان صاحب کا مطالبہ بڑا تگڑا آ گیا ہے. آج کے حوالے سے خبر دوں تو عدت میں نکاح کیس آلریڈی ایک دن لیٹ ہو چکا ہے, 12 تاریخ تھی لیکن آج 13 تاریخ تک پڑ گیا ہے کام. تو آج کیس کا فیصلہ سنایا جا سکتا ہے, اور ورنہ پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد ہائی کورٹ چلی جائے گی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ بائنڈنگ دی تھی کہ 12 جولائی تک آپ کو فیصلہ دینا ہے افضل مجوکا صاحب مجسٹریٹ کو, جج صاحب کو. تو اب دیکھیں کیا ہوتا ہے کہ وہ خاور منیکا سب تاخیر کے تمام حربے استعمال کر رہے ہیں. کبھی میڈیکل بورڈ کی بات کرتے ہیں, کبھی علماء کونسل کی بات کرتے ہیں, کبھی یہ تمام چیزیں چل رہی ہیں ان کی طرف سے. بات کرتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے, اتنا بدبودار گندا آدمی میں نے نہیں دیکھا. تو بہرحال آج صبح 8:30 بجے دلائل مانگے, آج 12 بجے تک عدالت نے کہا دلائل مکمل کر لیں. تو آج بھی عمران خان صاحب یعنی پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوئی خوشخبری مل سکتی ہے میں نے کہا کیس کے حوالے سے. ٹھیک ہے جی, یہ بڑی امید کی جا سکتی ہے. ہاں جی, ادھر سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ہر کوئی پارٹی نے اپنی ایگزسٹنس تو شو کرانی تھی, مگر وہ اس احتجاج کا کتنا مزیدار ہوتا ہے جو احتجاج حکومت کی زیر سرپرستی ہو. ایسا ہی ہوا جی, اور مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے مری اسلام آباد وغیرہ میں احتجاج کیا, آگ شاگ بھی لگائی ہے, ٹائر بھی جلائے ہیں, روڈ بھی بلاک کیا, اور انہوں نے کہا ہم سپریم کورٹ کے فیصلے کو نہیں مانتے. اور سوشل میڈیا پر مسلم لیگ نون وہ 8 ججز کو جو تل رہی ہے جی, اب اچھا خاصا فرائی کر رہی ہے ان کے خلاف کمپین چل رہی ہے جی, نون لیگ کا سارا میڈیا اس کو سپورٹ کر رہا ہے. ہاں اگر پی ٹی آئی نے احتجاج کیا ہوتا, یہ ٹائر جلائے ہوتے, تو 9 مئی 9 مئی 9 مئی 9 مئی کہہ دیتے ہیں اور جانے پتہ نہیں کتنے مقدمے بن جاتے ہیں. مگر یہاں احتجاج کوئی اور نہیں, حکومت کی سرپرستی میں ہو رہا. کس کے خلاف؟ سپریم کورٹ کے ججز کے فیصلے کے خلاف. چلے ٹھیک ہے, سپریم کورٹ کے اندر تو نہیں گئے نا, سڑکوں پہ ہی ہے, لیکن ٹائر جلانا سمجھا کہ کوئی ایف آئی آر نہیں ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے. ادھر جی الیکشن کمیشن کا رد عمل بھی ایک رپورٹ ہو رہا ہے جی. وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد انہوں نے کہا پاکستان تحریک انصاف کو نشستیں دینا سمجھ سے بالا تر ہے. یہ الیکشن کمیشن کریے سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر. اچھا ویسے آپ کی سمجھ اتنی اچھی ہوتی تو تشریح اچھی کر لیتے سپریم کورٹ کے فیصلے کی. 11 جج آپ کے اوپر لان تان نہ کر رہے تھے کہ آپ ہی نے سارے معاملے کو سسٹم کو خراب کیا. بہرحال الیکشن کمیشن کہہ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو نشستیں دینا سمجھ سے بالا تر ہے. سپریم کورٹ فیصلے کی ہم مخالفت کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو عدالت میں فری کی نہیں تھی, ان کو نشستیں کیسے دے دی گئی ہیں؟ ہم نے تو کبھی بھی نہیں کہا پاکستان تحریک انصاف سیاسی جماعت نہیں ہے. تو بھائی پھر کیوں نہیں ان کو آپ نے ڈکلریشن ان کا مانا جو انہوں نے سائن کیا ہوا تھا, وہ آپ نے کیوں نہیں مانا؟ کیوں آپ نے قدغن لگائی کہ کسی اور سیاسی جماعت میں آپ کا شامل ہونا ضروری ہے؟ کیوں آپ نے ان کو آزاد ڈکلیئر کیا؟ اچھا بہرحال بول لیں جو بولتے ہیں. تو انہوں نے کہا پاکستان تحریک انصاف سیاسی جماعت نہیں ہے, تو ہم نے کبھی بھی نہیں کہا, ہماری جا کے ویب سائٹ دیکھ لیں, یہ کہا الیکشن کمیشن نے. اور ہاں جو سپریم کورٹ بار بار کہہ رہی ہے نا الیکشن کمیشن نے ہمارے فیصلے کی غلط تشریح کی, غلط ہے. ہم نے کسی قسم کی کوئی غلط تشریح نہ کی, اور نہ ہی کسی فیصلے کو ہمارے منسوخ کیا گیا ہے. تو لگتا ہے الیکشن کمیشن کو نا سپریم کورٹ کے سامنے کھڑا کیا جائے گا, مجھے بہرحال ایسا لگتا ہے. ہاں رات کو اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہا کہ جی قاضی صاحب نے مجھے کہا کہ میرا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے ایکسٹینشن میں. ہماری سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس میں تھا, وزیر قانون صاحب کہتے اس میں کہا یہ خبریں چل رہی ہیں کہ مجھے آپ کو ایکسٹینشن دینا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, ہم کچھ اصلاحات لانا چاہتے ہیں. تو اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہا ہمیں, تو قاضی فائز صاحب نے جواب دیا ہاں میں کسی قسم کا انٹرسٹ نہیں رکھتا ایکسٹینشن میں. تو بہرحال مجھے تو ویسے بھی کل کے فیصلے کے بعد پتہ چل گیا کہ 54 55 56 ڈیز رہ گئے قاضی فائز صاحب کے. منصور علی شاہ صاحب نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی ہے. اب دیکھتے ہیں 60 دن کیسے گزرتے ہیں, 60 ورکنگ ڈیز, یہ میرے اور آپ کے لیے سوال ہوگا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.